जुम्मे के दिन सिर्फ 11 बार पढ़ेगा। ये महीना सोना बनाने का है, सोना बनाने का। बस अब खुद सोच लें। एक अमल देता हूं, बहुत जिंदगी में काम आएगा। इन मुबारक घड़ियों के हवाले से एक अमल देता हूं और इससे बहुत फायदा होगा। वो अमल यह है कि आप 2 तस्बीह सूरत फातिहा की पढ़ें, अवल आखिर 3 दफा दुरूद शरीफ, और दुरूद सूरत फातिहा की 2 तस्बीह पढ़ के और इसका हदिया हुजूर के घराने को हदिया करें। और अगर चाहें तो 2 तस्बीह सूरत इखलास की पढ़ लें, 2 तस्बीह सूरत इखलास की, और इसका सवाब हुजूर के घराने को हदिया करें। और ये सूरत इखलास का पढ़ा हुआ हदिया अल्लाह की रहमत से नूरों में, बरकतों में और अल्लाह की रहमतों में पहुँचता है 100%। और हुजूर के घराने को हदिया करें। और हुजूर के घराने में हुजूर की बीवियाँ, बेटियाँ, दामाद, नवासे, नवासियाँ, ये हुजूर का घराना है। और उस हुजूर के घराने में ये हुसैनी काफिला भी हुजूर का घराना है। इनको हदिया करें हुजूर के घराने को, और जो मुराद मांगे अल्लाह अता करता है। और ये मुसलसल अमल करते रहें। आप दिन के किसी वक्त सुबह शाम 2 तस्बीह सूरत इखलास पढ़ लें, हर दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 7 पढ़ें और अवल आखिर दरूद पाक पढ़ें, और फिर ये तस्बीह आप उनकी खिदमत में हदिया कर दें। आपका कोई मसला है, आपकी कोई मुश्किल है, आपकी कोई परेशानी और नामुमकिन है, इस मसले, मुश्किल और परेशानी में यकीनन आपके लिए खैर की, बरकतों की और रहमतों की और खुशियाँ खुशहालों की राहें खुलेंगी। बे औलाद हैं, बेघर हैं, बेदर हैं, दर्दमंद हैं, मरीज़ हैं, कोई इफाका नहीं हो रहा, जादू, जिन्नात, असरात, बंदिशें, नाकामियाँ, मुश्किलात, रास्ते बंद हैं, कोई ज़िंदगी की मुश्किल है जहाँ आप कहते हैं कि बस हम ठहर गए हैं और इसका हल सिर्फ मौत है, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं, तो आप बहुत ज़्यादा हैरत अंगेज़ ये वजीफ़ा और बहुत हैरत अंगेज़ ये तजर्बा पाएंगे और इसकी बरकत पाएंगे। चंद दिन, चंद हफ्ते ज़िंदगी में इसको शामिल करें। मेरा तो मशवरा था कि सारी ज़िंदगी इसको अपनी ज़िंदगी में, सारी ज़िंदगी इसको अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें, सारी ज़िंदगी इसको अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें। आप गुमान नहीं कर सकते कि आपको इसका नतीजा, इसका रिज़ल्ट क्या मिलेगा, गुमान नहीं कर सकते। आप सोच नहीं सकते इसकी खैरें आपको क्या मिलेंगे, इसकी बरकतें आपको क्या मिलेंगी। मेरे पास इतने तंग दस्त और परेशान लोग आए जो ज़िंदगी की बाजियां हार चुके थे और जो खुदा न खास्ता ख़ुदकुशी का सोचते थे और बुरे बुरे ख्याल आते थे। मैंने उन्हें कहा कि 2 तस्बीह सुबह, 2 तस्बीह शाम पढ़ लो। अगर सुबह शाम पढ़ लें तासीर बढ़ जाएगी। ये नफिल उन लोगों के लिए हैं, ये नफिल उन लोगों के लिए हैं जो किसी ऐसी बीमारी में मुब्तला हैं जिसका ताल्लुक़ खून से है, दिल से है, जिगर से है, इन 3 चीज़ों से है। जिगर की बीमारियों में सारा हेपेटाइटिस आ जाता है, सारा यरकान आ जाता है, सारा खून की कमी, खून का बनना आ जाता है। और दिल की बीमारियों में सारे वसावेस, सारी टेंशन, सारी एंजाइटी, सारा स्ट्रेस, सारा जहनी खिंचाव, तनाव, दबाव और सारी नींद की कमी और दिल घुटा रहना, हर वक्त परेशान रहना, या फिर दिल की बीमारियों में हाई ब्लड प्रेशर है और फिर उसके अलावा दिल की और बीमारी हैं कि स्टेंट डलने की ज़रूरत है, बाईपास की ज़रूरत है, फला फला, ये सारी दिल की बीमारियाँ। और खून की बीमारियाँ, खून की बीमारियों में जल्दी बीमारियाँ, स्किन की बीमारियाँ, खून गाढ़ा है, कोलेस्ट्रॉल है, यूरिया है, उसमें यूरिक एसिड है, ये मैं समझता हूँ कि जिस्म की बीमारियाँ ही यही हैं जितने मैंने तस्करे किए हैं। या शहीदो पढ़ेंगे और डूब के पढ़ेंगे 313 दफ़ा, साल में 2 दिन है सारे। औलिया से ये बात साबित है, जो अमल बताता हूँ मेरे हल अमल के साथ सनद होती है, हवाले होते हैं। कोशिश है, दावा नहीं करता कि मेरे हर अमल के साथ सनद हो, सबूत हों, हवाले हों, बगैर हवालों के नहीं। तो ये बड़ी बड़ी औलिया हस्तियों से साबित है और सदियों से ये सादत चली आ रही।
اگر آپ یہ عمل کر لیں تو اس عمل سے بہت حیرت انگیز رزلٹ، نتیجے، خیریں اور برکتیں ملیں گی۔ بس صرف 2 دن کا عمل ہے، اور میرا تو مشورہ ہے اس عمل کو پھیلائیں۔ 2 نفل، پہلی رکعت میں سورۃ کافرون، دوسری میں اخلاص، سلام کے بعد اول آخر 3 دفعہ درود شریف اور 313 دفعہ یا شہید۔ اب میری طرف توجہ سے دیکھیں کہ یا شہید پڑھنا کیسے ہے۔ ہر دانے کے اوپر ڈوب کے پڑھنا ہے، گڑ گڑا کے پڑھنا ہے، یا شہید ہو۔ اور انبیاء کی شہادت، سارے انبیاء کی شہادت، اور میرے حضور کے صحابہ کے غزوات کی شہادتیں، جتنے غزوات ہوئے ان سب کی شہادتیں، اور آل رسول کی شہادتیں، اور اس کے بعد جتنے بھی اولیاء، صلحاء اور جتنے بھی اللہ کی راہوں میں شہید ہونے والے، ان کی شہادتیں۔ فرمایا قیامت کا دن ہوگا، شہید کے ہاتھ پہ اس کا سر ہوگا اور اس سے خون ٹپک رہا ہوگا، اور اللہ جل شانہ پوچھیں گے میرے بندے تو کیا لایا؟ تو وہ سر کی اوپر جو زبان ہوگی وہ بولے گی کہ یا اللہ یہ قربانی لایا ہوں، اور تیری راہوں کے اوپر اور تیرے راستوں میں میری زندگی میں سب سے قیمتی چیز میری جان تھی، میں نے تیری راہوں میں دے دی۔ اللہ فرمائیں گے فرشتوں کیا تم گواہ ہو؟ میں ہاں یا اللہ ہم گواہ ہیں۔ فرمایا تم سچ کہتے ہو، لے جاؤ، اور جنت کے سارے دروازے پکاریں گے آپ ہماری طرف آئیں، آپ ہمارے پاس آئیں، اور فرمایا وہ مہکتے چہکتے جنت میں داخل ہوں گے۔ شہداء کی اللہ کے ہاں بہت قیمت ہے، شہداء کی قیمت ہے۔ تو آپ جب یہ عمل کریں گے، اس عمل کے ساتھ ایک حیرت انگیز برکتیں ان کی مل جائیں گی، سعادتیں مل جائیں گی۔ اور میں بعض شہداء ایسے ہیں جو قیامت کے دن اکیلے نہیں جائیں گے، وہ ساتھ لے کے جائیں گے۔ حاجی سفارش کرے گا، حدیث میں آتا ہے، مفہوم ہے۔ حافظ قرآن عامل بعامل سفارش کرے گا، آقا کا فرمان ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا، اور شہید سفارش کرے گا، اور بھی بہت سے لوگ سفارش کریں گے۔ تو اس عمل کے کرنے والا شہداء کے ساتھ نسبتیں پاتا ہے، اور اس عمل کے کرنے والے کے تعلق شہداء کے ساتھ ہے۔ جو بندہ اس درود پاک کو اب اس کے فائدے سنیں، اب وہ جو درود پاک ہے وہ درود پاک بھی آپ سن لیں اور اس کے فائدے بھی سن لیں۔ اس درود پاک کا پہلا فائدہ یہ ہے کہ روز معاشر اس کو پڑھنے والے شخص کا میرے کملی حالی کے ہاں وہ مقام ہوگا جو حضرت بلال کا مقام ہے۔ صرف جمعے کی نماز کے بعد 11 بار پڑھنا ہے، اور یہ اس کا پہلا فائدہ ہے۔ کتنی بار؟ کتنی بار؟ کتنی بار؟ 11 بار۔ اچھا اب دوسرا فائدہ سنیں۔ دوسرا فائدہ یہ ہے جو اس درود پاک کو پڑھے گا اس کا چہرہ روز معاشر اور زندگی میں کبھی مسک نہیں ہوگا، سیاہ نہیں ہوگا، خنزیر اور بندر نہیں بنے۔ اس کا چہرہ مسک نہیں ہوگا، سیاہ نہیں ہوگا، خنزیر اور بندر نہیں بنے۔ تیسرا اس کا فائدہ یہ ہے جو اس کو پڑھے گا فرشتے اس کو محبت سے اکرام سے پیش آئیں گے، اور موت کے وقت اس کے فرشتے اس کے خود کام آئیں گے، سختی نہیں کریں گے، خود کام آئیں گے۔ بڑی گہری بات ہے، موت کے وقت فرشتے خود اس کے کام آئیں گے۔ چوتھا فائدہ اس درود پاک کی پڑھنے والے کو کیا ہے؟ اس کو وہ آنکھوں کی وہ روشنی ملے گی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی تھی۔ وہ کیسے؟ عمر مسجد نبوی میں خطبہ دے رہے تھے، میلوں میلوں اور میلوں دور حضرت ساریہ ایک کملی والے کے غلام صحابی ہیں، اور وہ غزوے پہ گئے ہوئے تھے، اور دشمن پیچھے سے اچانک حملہ کر رہا تھا اور ان کو پتہ نہیں تھا، اور حضرت عمر نے خطبے میں کھڑے ہو کے وہیں سے کہا ساریہ الجبل، ساریہ ذرا پہاڑ کے پیچھے خیال کرنا، دشمن حملہ کر رہا۔ حضرت ساریہ آئے تو وہی لمحہ، وہی وقت، وہی ساتھ، وہی کھڑی بتائی، اور فرمایا کہ میرے پاس حضرت عمر کی رضی اللہ عنہ کی آواز آئی تھی، اور عمر نے فرمایا تھا ساریہ ذرا پہاڑ کے پیچھے خیال کر، اور میں نے خیال کیا تو دشمن شب خون مار رہا تھا، اچانک حملہ کر رہا تھا، اور میں نے وہ بس سنتے ہی اس طرف کیا تو دشمن ناکام ہو گیا۔ اس کو وہ آنکھیں ملیں گی جو حضرت عمر کو ملی تھی۔ کتنی دفعہ پڑھنے سے؟ 11 بار پڑھنے۔ اب اگلی سنیں، 5واں فائدہ، اللہ کریم اس کی نظروں سے کائنات کے پردے ہٹا دیں گے۔ جب اس کی نظروں سے کائنات کے پردے ہٹ جائیں گے، زمین کے خزانے، آسمان کے خزانے، فرشتے، جنات، سب چیزیں نظر آئیں گی۔ اللہ جس کے سامنے چاہے پردے ہٹا دے، جس سے چاہے پردے دے دے۔
कायनात के पर्दे हट जाएंगे, कश्फ की दुनिया मिलेगी, कश्फ की दुनिया में कितने बेशुमार लोग हैं जो कब्रिस्तान में जाते हैं, परेशान होते हैं, कब्र वालों के हालात और कब्र वालों के वाकयात उनके सामने खुल जाते हैं। हर कब्र बोल रही होती है, हर मैयत बोल रहा होता है, वाकयात खुलते हैं, वाकयात खुलते हैं। एक बुजुर्ग थे, उन्होंने अल्लाह से कहा, मौला अब मुझसे कश्फ हटा ले, पर्दे मुझ में वापस दे दे, मुझसे बस मेरी हो गई है। गुस्ल का पानी देखता हूं तो जो बंदा गुस्ल का पानी बह रहा, उस गुस्ल के पानी में उसकी खताएं और जुर्म बहते जा रहे हैं, मैं वो देख रहा हूं। वुजू कर रहा तो हाथों से वो चीज धुलती आंखों से देख रहा हूं। और या अल्लाह मुझे तकलीफ होती है, और या अल्लाह रोटी खाता हूं तो उसका जिक्र है, अब जिक्र करने वाली रोटी को दिल नहीं चाहता खाता हूं, अल्लाह मुझसे पर्दे वापस दे दे, मुझे पर्दे बस हटे हुए पर्दे वापस दे दे। छठा फायदा यह है कि कश्फ की सलाहियतें अल्लाह उसको अता करेंगे, और कश्फ दिल की दुनिया को जानना, कब्र की दुनिया को जानना, परिंदों को बोलियों को जानना, परिंदों की हरकत सकनात को जानना, परिंदों की दुनिया को जानना, जानवरों की दुनिया को जानना, जानवरों के निजाम को जानना, क्योंकि हर परिंदा, हर जानवर जो बोलता है वो अल्लाह का जिक्र होता है। फरिश्ता शेर जो है, हत्ता के जो धारता है तो वो भी अल्लाह का जिक्र ही करता है। ये सलाहियतें मिलेंगी। और सातवां फायदा उसको ये होगा, अल्लाह उसे अपना दोस्त बनाएगा और उसका नाम सदा रहेगा, अल्लाह उसको दोस्त बना लेगा। या रहे या रब तो मेरा और मैं तेरा यार रहूं, हर वक्त जिक्र फिक्र में तेरे मस्त रहूं, सरशार रहूं, और होश रहे ना मुझको किसी का मगर मैं तेरा होशियार रहूं। याद में तेरी सबको भुला दूं, कोई ना मुझको याद रहे, और तुझ पे सब घर बार लुटा दूं, खानाए दिल आबाद रहे। नजर से अपनी सबको गिरा दूं, फकत तुझसे फरियाद रहे। और आठवां फायदा यह है, दुनिया वालों की नजरों में अल्लाह उसको बुलंद मकाम देगा, दुनिया वालों की नजरों में अल्लाह उसको अजीम ग्रेट कर दे, और दुनिया में उसकी इज्जत वकार शान और शौकत होगी, और दुनिया में उसका मर्तबा होगा, उसकी बुलंदी होगी, सर बुलंदी होगी। और नवा फायदा उसका यह है, उसकी नजरें वो देखेंगी जो कोई देख ना सकेगा, वो मिलेगा जो किसी को मिला नहीं। अब बताएं, उसकी नजरें वो देखेंगी जो कोई नहीं देख सकता, और उसको वो मिलेगा जो किसी को नहीं मिला। वो देखेंगी जो कोई नहीं देख सका, और वो मिला जो किसी को ना मिला। और 10वां फायदा यह है, दिल और जिस्म की आंखें खुल जाएंगी। और 11वां फायदा यह है कि उसके दिल का बर्तन वसी होगा, अल्लाह उसके दिल की तमाम तारीकियां मिटा के उसके दिल को रोशन मुनव्वर कर देंगे। और 12वां फायदा यह है, अल्लाह उसे मुखलिसीन में उठाएगा, मुखलिसीन अलाहुद्दीन, अल्लाह मुखलिसीन में उठाएगा। और पता है मुखलिसीन कौन होंगे? मुखलिसीन मेरे कमली वाले के यार होंगे, मुखलिसीन आले बैत होंगे, मुखलिसीन बड़ी बड़ी औलिया, बड़ी बड़ी हस्तियां, अल्लाह के दरवेश होंगे। ये होंगे जो क़यामत के दिन उठेंगे। जो बंदा जुमे की नमाज के बाद सिर्फ 11 बार यह दरूद पाक पढ़ेगा, अल्लाह उसे मुखलिसीन में उठाएंगे। और 13वां फायदा, इस दरूद पाक पढ़ने वाली की जुबान में अल्लाह वो तासीर देगा, जो बोलेगा अल्लाह वो कर देगा, जो बोलेगा अल्लाह वो हाँ। और 14वां फायदा, अल्लाह उसकी तमाम रूहानी और जिस्मानी बीमारियों को दूर करके उसे सेहत अता फरमाए। ये जो बाज मजाजीब होते हैं, अल्लाह के वली होते हैं, गौस, कुतुब, अब्दाल, कलंदर, नकीब, नजीब, अबरार और अल्लाह की खास हस्तियां, नेक, ये जो होते हैं, ये मुंह से बोलते हैं और हो जाता है। बोलों में वो जिंदगी आती है, बोलों में वो तासीर आती है, बोलों में वो कायनात आती है, वो चीज होती है। सिर्फ 11 दफा पढ़ना, तासीर मिल जाती है। एक साहब सियासी आदमी है, मशहूर है, मुझसे कहने लगे, मेरे एक पीर साहब थे, उन्होंने मुझे एक वजीफा दिया था, मैं जो बोलता था मेरी बात मान लेते थे। कहने लगा, एक बात पे एक दफा एक सियासी आदमी गुजरा है, हफीज पीरजादा। कहने लगे, कौसर न्याजी था, हफीज पीरजादा था, बख्तियार वो एक हो था, याहिया बख्तियार अटॉर्नी जनरल था, और भुट्टो था, शायद सारे ही फौत हो गए या कोई जिंदा हो। कहने लगे, ये बैठे थे, एक चीज पे बहस हो रही थी और कोई चीज फैसला नहीं हो पा रहा था।
کہنے لگا میں نے وہ وظیفہ پڑھا اور جا کے بیٹھ گیا. میں نے کہا کیا خیال ہے, ایسا نہ ہو جائے سارے میرا منہ دیکھنا, کہہ رہے تو نے تو میں مسئلہ حل کر دیا, تیری بات ٹھیک ہے. کہنے لگا اس کے بعد کوئی بھی بات ہوتی تھی میں کہتا تھا میری مان لیتے تھے, یہ وظیفہ ہے. کہنے لگا جب سے پیر صاحب گئے ہیں مجھ سے وظیفہ بھی ساتھ لے لیا. مرنے سے پہلے کہنے لگے ادھر آ, کہنے لگا وظیفہ میں تجھ سے ساتھ لیتا ہوں, میرے مرنے کے بعد تجھے میں وظیفہ نہیں دیتا. اجازت لے لی, وظیفہ لے لیا. اب وظیفہ پڑھتا ہوں وہ فائدہ نہیں ہوتا, آپ اجازت دے دیں اس وظیفے کی. میں نے کہا انشاءاللہ میں ہر خیر کے لیے تجھے اجازت دے رہا ہوں. لفظ میں نہیں کہتا ہوں, ہر خیر کے لیے تجھے اجازت دے رہا ہوں. کچھ عرصے کے بعد ملا, کہنے لگا وہ 100% تاثیر ہے. میں نے کہا میں نے اپنے جتنے بھی مخلصین ہیں انہیں جو وظائف کی اجازت ہے اپنی زندگی تک نہیں, زندگی کے بعد بھی اجازتیں دی ہوئی ہیں, زندگی کے بعد بھی اجازتیں دی ہوئی. اور اس کا 15واں فائدہ ہے اللہ اس کی روزی کی تنگی کو دور فرما کر غیب کی روزی اسے عطا فرمائیں گے. غیب کی روزی, غیب کی روزی, ایسی جگہ سے رزق ملے گا جہاں سے گمان ہی نہیں ہوگا, خیال ہی نہیں ہوگا, تصور ہی نہیں ہوگا, ایسی جگہ سے مل سکتا ہے. ایک صحابی سخت پریشان تھے رزق کے معاملے میں, بہت زیادہ اعمال کیے, صلاۃ الحاجت نفل اعمال کرتے کرتے حاجت کرنے گئے تو ایک چوہا آیا, اس نے ایک سکہ اٹھایا, بل میں سے باہر نکالا, آ کے رکھ کے گیا. یہ بیٹھ گیا دیکھو پھر کیا ہوتا ہے, پھر آیا, پھر ایک سکہ نکالا, اشرفی نکالی, پھر آ کے باہر رکھ گیا. اب چوہا آتا گیا باہر رکھتا گیا, آتا گیا باہر رکھتا گیا. انہوں نے جتنے بھی اللہ سے مانگے تھے اتنے رکھ کے اس کے بعد غائب ہو گیا, پھر نہیں آیا. انہوں نے اٹھائے اشرفیاں گنی تو وہ گنی, خیال آیا کہ یہ تو چوہے کا ہے. کہا نہیں میرا ہے, چوہے کا کیا تعلق ہے, یہ تو میرا حصہ ہے. اللہ نے اس کی ڈیوٹی لگائی اس کا رزق دے, اور کہا کہ مولا واقعی تو غیبی رزق دیتا ہے اور ایسی جگہ سے دیتا ہے جہاں سے گمان نہیں. کوئی کہہ سکتا ہے کہ چوہے کے بل سے بھی مجھے اشرفیاں ملیں گی؟ کون گمان کر سکتا ہے چوہے کے بل سے اشرفیاں ملیں؟ کوئی گمان کر سکتا ہے؟ اسے کہتے ہیں غیبی رزق. ایسی جگہ سے رزق ملے گا جہاں سے گمان نہیں, جہاں سے خیال نہیں, جہاں تصور ہی نہیں. ایسی جگہ سے رزق, خیال نہیں, گمان نہیں, تصور ہی نہیں, ایسی جگہ سے رزق ملے گا. اب کتنا فائدہ ہو گیا؟ 15 ہو گیا. 17 فائدے ہیں اس کے. 16واں فائدہ اس کا یہ ہے, اللہ پاک اس درود کے پڑھنے والے کو ایسی نعمت عطا فرمائیں گے جو دنیا کے ولی کو تو ابدال غوث کلندر بڑے بڑے اولیاء اس نعمت کو مانگتے آئے اور کوشش کرتے آئے, اللہ اس کو وہ نعمتیں عطا فرمائیں گے. اور ان میں سب سے بڑی نعمت ایک اور بھی ہے جہاں روحانیت, ولایت, تقوی, اللہ کا تعلق ہے. اور ایک نعمت یہ بھی ہے کہ اللہ اپنے ولی کو مرنے سے پہلے جنت میں اپنا مکان دکھا دیتا ہے.